LPG गैस की कीमत में खुद साख्ता इजाफा, माफिया ने गैस 10 रुपए फी किलो महंगी कर दी। घरेलू सिलेंडर 120, कमर्शियल 450 रुपए महंगा हो गया। सरकारी कीमत 256, मार्केट में 330 रुपए तक जा पहुंची। DPO झंग राशिद हिदायत का थाना 18 हजारी का दौरा, पुलिस अफसरान को डकैत गैंग्स और इश्तिहारियों के खिलाफ मुनज़्ज़म क्रैकडाउन की हिदायत। DPO ने जराइम के हवाले से जाए वकुआ के भी दौरे किए, मुतासिरीन को इंसाफ देने की यकीन दहानी। झंग नर्सिंग स्कूल में तालिबात की हिरासगी का मामला, क्लरिकल स्टाफ पर हिरासा करने का इल्जाम था। इंस्ट्रक्टर रजिया परवीन की सरबराही में कमेटी ने इंक्वायरी रिपोर्ट तैयार कर ली। महकमा एक्साइज ने बड़ी सहूलत मुतारिफ करा दी। व्हीकल्स के रजिस्ट्रेशन स्मार्ट कार्ड के मुंतज़िर अफराद ऑनलाइन तरीके से अपनी गाड़ी, मोटरसाइकिल या किसी भी व्हीकल का स्मार्ट कार्ड हासिल कर सकेंगे। प्रिंट निकलवा कर बतौर स्मार्ट कार्ड इस्तेमाल किया जा सकेगा। धुंध में बिजली सप्लाई के हवाले से फेस्को का अहम फैसला, शहर भर में 2 फेज ट्रांसफार्मर्स चलाने पर पाबंदी लगा दी गई। तमाम इलाकों में 3 फेज ट्रांसफार्मर्स चलेंगे। खिलाफ वर्जी पर मुतालिका सब डिवीजन के खिलाफ कार्रवाइयों का अंदिया दे दिया गया। फैसलाबाद में सर्दी के असरात खेलों पर भी पड़ने लगे। बोहड़ावाली ग्राउंड, इकबाल स्टेडियम में होने वाले मैचेस शदीद सर्दी की वजह से मंसूख। मुखला टूर्नामेंट, शेर सुल्तान टूर्नामेंट के मैचेस कैंसिल कर दिए गए। चिनियोट में इंतखाबी ज़ाबिता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर मुतहरिक, तशहीर में कवायद की खिलाफ वर्जी करने वाले उम्मीदवारों को नोटिस भिजवा दिए। डॉक्टर सुहेल कहते हैं अब तक 17 खिलाफ वर्जियों पर एक्शन लिया है। इलेक्शन कमीशन की पाबंदी के बावजूद असलहा नुमाइश का इल्जाम। तोबा टेक सिंह के हल्का NE 106 से कौमी असम्बली के उम्मीदवार खालिद सदराइश पर असलहे की नुमाइश का मुकदमा दर्ज। FIR के मुताबिक खालिद नवाज ने 8 अफराद के हमरा सदर बाजार में असलहे की नुमाइश की। फैसलाबाद से PTI हिमायत याफ्ता उम्मीदवार ख्याल अहमद कासरो गिरफ्तार। साबिक वजीर को अदालत के बाहर से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी की फुटेज सिटी 41 ने हासिल कर ली। दूसरी जानिब एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज परवेज नवाज ने ख्याल अहमद कासरो की दरख्वास्त जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी मंजूर कर ली। तहरीक इंसाफ PP 108 में तजब्जब का शिकार, राना आफ्ताब से टिकट लेकर दोबारा नामजद कर दिया गया। राना आफ्ताब टावर के इंतखाबी निशान पर तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार बन गए। फैसलाबाद में सियासी पारा बढ़ने लगा। PP 117 से लीगी उम्मीदवार ख्वाजा रिजवान की कौसराबाद आमद। ख्वाजा सलीम उर्फ लाला की जानिब से मुनाकिदा जलसे से खिताब, बोले हुकूमत में आते ही हल्के की महरूमियां दूर करूंगा। इस मौका पर अकरम अंसारी, मियां काशिफ महमूद, जाहिद अली शाह, फैसल खान, शाहजेब, राना अली, चेयरमैन फैसल खान, वाइस चेयरमैन राना जाहिद और दीगर भी मौजूद थे। जंग में आम इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम जारी। PP 128 से नामजद लीगी उम्मीदवार खालिद महमूद सदगाना हल्के में मुतहरिक, मसाइल हल करने का आज़म। कहते हैं सेहत, तालीम और सड़कों के मसाइल हल करके अवाम की आवाज बनेंगे। कमालिया में भी आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवार सरगर्म। PP 123 से आजाद उम्मीदवार शाहिद गुज्जर की इंतखाबी मुहिम में तेजी, मुख्तलिफ मुकामात पर कॉर्नर मीटिंग्स और जलसे। शाहिद गुज्जर कहते हैं इलाके की तामीर और तरक्की के लिए भरपूर काम करेंगे। जंग में रिटर्निंग अफसरान ने पोस्टल बैलेट पेपर्स के हसूल के लिए दरख्वास्तें वसूल करना शुरू कर दी। इलेक्शन ड्यूटी पर तैनात सरकारी मुलाजमीन समेत माजूर अफराद भी पोस्टल बैलेट पेपर्स का इस्तेमाल कर सकेंगे। पोस्टल बैलेट पेपर्स की फराहमी 22 जनवरी के बाद शुरू होगी। फैसलाबाद में जनरल इलेक्शन के लिए सामान की तरसील, अमले को मुतल्लिका जगहों तक पहुंचाने का मामला। सेक्रेटरी RTA ने मौजूद और दरकार ट्रांसपोर्ट की फहरिस्तें मुरत्तिब कर ली। कहते हैं इलेक्शन डे पर 2000 से ज्यादा गाड़ियों के साथ तमाम अमूर निपटाए जाएंगे।
سرکاری کالجز کے ریگولر ہونے والے اساتذہ کی تنخواہوں سے کٹوتیوں کا معاملہ، پنجاب پروفیسرز اینڈ لیکچررز ایسوسی ایشن نے کٹوتیوں کے خلاف لاہور ہائی کورٹ سے حکم امتناع حاصل کر دیا۔ عدالت نے کیس کا فیصلہ آنے تک پنجاب حکومت کو تنخواہوں میں کٹوتی سے روک دیا۔ فیصل آباد میں 98 کروڑ کے غیر قانونی ری فنڈ، زرگری ٹریڈرز کمپنی نے 5 ارب کی جعلی سیلز ٹیکس انوائسز جمع کرائیں، کمشنر ایف بی آر نے زرگری ٹریڈرز کو بلیک لسٹ کر دیا۔ سگریٹ کی غیر قانونی تجارت کا تشویشناک رجحان، ملک بھر میں جعلی سگریٹ کی 85 کروڑ چھڑیاں فروخت کرنے کے لیے موجود ڈیوٹی اور ٹیکسوں کی مد میں قومی خزانے کو 5 ارب 70 کروڑ روپے کا نقصان، ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کی افادیت بارش سے حوالات اٹھنے لگے۔ غیر قانونی ہاؤسنگ کالونی مالکان کی شامت آ گئی، ایف ڈی اے نے بقایا جات کی وصولی کے لیے شکنجہ کس لیا۔ غیر قانونی ڈیولپمنٹ کی مد میں 18 ڈیولپرز ایف ڈی اے کے نادہندہ، ڈائریکٹر ای ایم 2 کا عدم ادائیگی پر بلیک لسٹ کرنے کا اندعا۔ فیصل آباد میں جعلی ادویات کا دھندا، پینوڈ ویزلین اور فلین آئی ڈراپ جعلی قرار، ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری نے دھندا بے نقاب کر دیا۔ پینوڈ ویزلین بیچ نمبر VJ320 اور آئی ڈراپ فلین بیچ نمبر U0061 کو جعلی قرار دے دیا گیا۔ ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر نے سرکولر جاری کر دیا۔ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل جنگ میں ایکسپائرڈ انجیکشنز کا معاملہ، ایم ایس ڈاکٹر صدف نقوی نے ادویات کی جانچ پڑتال کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی۔ 4 میڈیکل افسران پر مشتمل کمیٹی کو 2 روز میں رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت۔ چنیو جوڈیشل کمپلیکس کے لیے بڑا فنڈ منظور، 2 ارب 49 کروڑ 22 لاکھ روپے دیے جائیں گے، صوبائی ترقیاتی ورکنگ کمیٹی نے منظوری دے دی۔ سرکاری اسکولوں میں ناقص نتائج اور بچوں کی پڑھائی متاثر ہونے کی ایک بڑی وجہ نظر آئی۔ فیصل آباد کے گورنمنٹ جوہر پبلک ہائی اسکول علامہ اقبال کالونی کے 20% بچوں کی نظر کمزور نکلی، 1250 بچوں میں سے 250 کی نظر کمزور نکلی۔ امداد فاؤنڈیشن کا فری آئی اسکریننگ کیمپ۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ کے بورڈ کا اجلاس، سابق چیئرمین کاشف ضیاء، حافظ راشد اور دیگر کی شرکت، طلبہ کی صلاحیتیں اجاگر کرنے کے لیے کورسز سمیت مختلف امور پر گفتگو۔ چیئرمین پی ایچ ایم میں میاں فاروق کہتے ہیں رواں سال درجنوں نئے کورسز شروع کیے جائیں گے۔ ڈومیسٹک پروازوں کے مسافروں پر ایئرپورٹ چارجز لاگو، آئندہ ہر مسافر سے 100 روپے فیس وصول کی جائے گی۔ سول ایوی ایشن کا نیا ہدایت نامہ ایئر لائنز کو موصول۔ فیصل آباد میں مہنگی کھاد کے خلاف کارروائیاں، محکمہ زراعت نے 15 دن میں 42 مقدمات درج کرائے، 23 کھاد ڈیلرز گرفتار کر لیے گئے، 20 دکانوں کو سیل کر کے 1245 یوریا بیگ ضبط کر لیے گئے، 7,92,000 کے جرمانے۔ شوکوٹ پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت اعجاز صالح فیلڈ میں سرگرم، 16 روز میں 8 افراد گرفتار، 6 کے خلاف مقدمات درج۔ شدید سردی کورے سے گنے کی فصل متاثر ہونے لگی، زرعی ماہرین نے کاشتکاروں کو ہلکا پانی لگانے کی ہدایت کر دی، کہتے ہیں مونڈی فصل کو فروری میں کاٹنے سے بہتر پیداوار حاصل ہو سکتی ہے، نئی فصل فروری میں کاشت کرنے کا مشورہ۔ جنگ میں جڑی بوٹیاں گندم کے لیے خطرہ بننے لگیں، شدید دھند کے باعث کاشتکار سپرے کرنے سے قاصر، محکمہ پلانٹ پروٹیکشن نے خدشات کا اظہار کر دیا، چند روز میں سورج نہ نکلنے کی صورت میں پیداوار میں کمی کا اندیشہ ظاہر کر دیا گیا۔ جنگ میں مسائل کے حوالے سے کسان کنونشن، مرکزی چیئرمین حسیب انوار، ضلعی صدر مہر واجد علی نول سمیت پنجاب بھر سے عہدیداروں اور کسانوں کی بڑی تعداد کی شرکت۔ حسیب انوار بولے، مسائل کے حل کے لیے حکومتی ایوانوں میں کسان رہنماؤں کا ہونا ضروری ہے۔ سابق رکن قومی اسمبلی رائے صالح الدین انتقال کر گئے، جراوالا کی سیاسی شخصیات کا اظہار تعزیت، مرحوم سابق ایم پی اے رائے حیدر علی کھرل کے والد تھے۔
फैसल आबाद में ओमनी केयर फार्मेसी में स्कून ब्रांड की जानिब से न्यूट्रीफाइड प्रोडक्ट्स लॉन्च। इफ्तिताही तकरीब में स्कून ब्रांड की अफादियत बारे आगाह किया। नेशनल सेल्स मैनेजर सदाकत अली बोले, न्यूट्रीफाइड दीगर प्रोडक्ट से मुख्तलिफ है।